वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी यही कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। अल्लाह ताला की कुदरत, अल्लाह ताला की शान देखें कि जब से ईद गुज़री है, यानी ईद वाले दिन से लेके आज सुबह तक इतनी शदीद किस्म की गर्मी कि दर्जा हरारत 45, 44, 46 तक होता रहा है। कल भी तकरीबन 44 दर्जा हरारत था, लेकिन आज सुबह से एकदम मौसम चेंज हुआ। ये आप खुद भी देख सकते हो और क्या खूबसूरत नज़ारा है ये गाँव का। ये हरे भरे खेत और ये दरख्त, वो 500 का जंगल। और ये इसलिए तो मैं कहता हूँ मेरी काफ़ी सारी वीडियोस में मैं ये जिक्र करता हूँ कि दरख्त ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं। अब यहाँ पे ये खूबसूरती जो है इस ज़मीन की, सबसे ज़्यादा खूबसूरती इन दरख्तों की वजह से तो है। और दूसरा, मौसम इतना ज़बरदस्त किस्म का हो गया है। बारिश नहीं हुई, हल्की हल्की बूंदाबांदी हुई, लेकिन तेज़ बारिश नहीं हुई। लेकिन मौसम अभी इतनी खूबसूरत हवा चल रही ना, ठंडी हवा, कि अब इससे पहले मेरा व्लॉग आप उसमें देख सकते हैं। मैं बिल्कुल ही थोड़ी देर घर से बाहर गया, एक व्लॉग ही बनाना था छोटा सा। उसमें मेरी हालत आप देख ले, पूरा जिस्म कपड़े और पसीने से मेरा भर गए। लेकिन अभी मैं निकला हूँ, असर के बाद का टाइम है। तो अब वैसे भी गर्मी में जब मैं कहीं दूर जाता हूँ, दूर मतलब ज़्यादा दूर नहीं, कहीं खेतों की तरफ जाना हो तो मैं बाइक पे ले जाता हूँ, क्योंकि अगर पैदल जाते हो तो अच्छी खासी गर्मी होती है। लेकिन आज मौसम ज़बरदस्त था, ठंडी हवा चल रही थी, तो मैंने कहा आज खेतों की तरफ एक वॉक हो जाएगी, टाइम पास हो जाएगा और वीडियो भी बन जाएगी। लेकिन आप यकीन करें, ये बादल अभी भी घूम रहे हैं, आप ऊपर देख सकते हैं। ये अल्लाह ताला की शान में दिखा रहा हूँ आप लोगों को कि अल्लाह ताला की कुदरत देखें कि यार ये पिछले दिन इतने सख्त गर्मी में इतनी तेज़ धूप के बुरे हालात थे, और आज एकदम ऐसा मौसम चेंज हुआ जैसे सर्दियाँ स्टार्ट में नहीं होता, वो सीन है। और ये खूबसूरती देखें खेतों की। और ये भी मेरे पीछे भी वो बागीचा बनाया हुआ है, वहाँ पे भी इंशाल्लाह फिर कभी लेके जाऊँगा। उस पर भी काफ़ी सारी वीडियो बन चुकी है, लेकिन वहाँ पे उसके लिए वक्फा दे देते हैं। और ये इस साइड पे ये मकई की फसल, ये भी मकई की फसल। और ये दरख्त, ये जब हवा चलती है ना, दरख्तों की जो पत्तों की आवाज़ है, वो सीधी यहाँ पे दिल पे आके लगती है। और इतना खूबसूरत सीन। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की ज़ात का कि अल्लाह ताला ने मौसम को बेहतर कर दिया, ठंडा कर दिया, वरना हालात बहुत इंतहाई ख़राब थे। अल्लाह माफ़ फरमाए, जो गर्मी पड़ रही थी ना, बुरे हालात थे। और ये आप खुद देख रहे हैं। तो इसलिए तो मैं दरख्तों का चीखता रहता हूँ कि दरख्त लगाने चाहिए, काटने नहीं चाहिए। ख़ास कर हरे भरे दरख्त, एक दरख्त सूखा हो, बंदा उसको काट के फर्नीचर वगैरह बना ले, लेकिन इस तरह हरे भरे दरख्त काटना, मैं कहता हूँ ये बहुत बड़ा जुर्म है। और बिल्कुल इस चीज़ से गुरेज करना चाहिए। और ये खूबसूरती इन दरख्तों की वजह से तो है। ये आप खुद देख लें, ये पत्तों की आवाज़ आप सुन रहे होंगे, और क्या ज़बरदस्त किस्म का नज़ारा है। अब मैं यहाँ से निकलूँगा खेतों की तरफ, तो मैंने कहा कि आज मौसम अच्छा है और वीकेंड है, तो मैंने फिर लाहौर के लिए निकल जाना है ऑफिस के लिए। आज नहीं, ये वीकेंड ख़त्म होने पे, तो क्यों ना एक राउंड लगा के आ जाता हूँ पैदल। तो अब मैं पैदल खेतों की तरफ जा रहा हूँ। यहाँ से मैं शॉर्टकट यहाँ से निकला हूँ, तो यहाँ से होता हो यहाँ से। अब वैसे फासला थोड़ा रह गया, मैं ऊपर रोड से नहीं आया। एक तो यहाँ से लेडीज़ गुज़र रही थी, जो बेचारी काम शाम के लिए जाती है खेतों में। फिर मैं ये दरख्तों के साथ साथ आ गया हूँ। बारिश हो जाती तो मिट्टी और बैठ जाती है, आपको देख लें, मिट्टी अभी भी है अच्छी खासी। और ये सारे बांस 2 मुरब्बे पे मुश्तमिल है। फासला थोड़ा रह गया है, लेकिन फिर वही बात कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मौसम ठीक है, वरना यहाँ तक आते आते मेरी तबीयत साफ़ हो जानी थी। और दूसरा, मुझे खुद प्यास बहुत ज़्यादा लगती है और पानी में पीता भी बहुत ज़्यादा हूँ। ऐसे उल्टे सीधे रास्तों से आता हूँ ना, ये ज़रा शॉर्टकट है, इसलिए मैंने ये रास्ता अख्तियार किया। वरना आप ये खुद देख रहे, ये झाड़ियाँ वगैरह हैं, तो उनसे बच के जाना पड़ता है।
کیونکہ موسم ایسا ہے سانپ وغیرہ نکلنے کا ان کا چانس اس موسم میں بہت زیادہ ہوتے ہیں. چانس کیا بہت چلتی اس موسم میں گرمی کی وجہ سے, یا اگر بارش ہو جائے زیادہ تب. یہ مکئی کٹ چکی ہے, سامنے ٹیوب ویل وہاں تک میرے جانا ہے, لیکن یہاں تک میں پہنچنے میں کامیاب. اور یہ کزن وغیرہ نے تل کاشت کی ہیں, یہ وہ ہے ہماری بھی اتنی ہیں. اور دیکھو اس دفعہ کیا ہوتا ہے, پچھلی دفعہ تو بہت نقصان ہوا تھا اس میں. کیونکہ اس سے پہلے جو ہم نے نکالی تھی کوئی تقریباً 70-80 من تل نکلا تھا, اس وقت ریٹ بھی صحیح تھا, تو اس میں شکر الحمدللہ بچت ہوئی ہے. لیکن اس دفعہ اسی زمین سے جہاں سے ہمیں 70-80 من تل نکلا تھا, اس سے 4 یا 5 من ٹوٹل نکلا. تو آپ خود سوچ لیں کتنا بڑا نقصان. لیکن یہ چیزیں ہوتی رہتی ہے, فائدہ نقصان یہ کھیتی باڑی میں ان چیزوں میں, چاہے وہ کوئی بھی بزنس ہو, آپ کھیتی باڑی ہو, تو یہ چیزیں وغیرہ ہوتی رہتی ہے, کبھی فائدہ کبھی نقصان. لیکن ہر حال میں انسان کو شکر ادا کرنا چاہیے کہ شکر الحمدللہ یہ تو دنیا کی چیزیں ہیں, دنیا کا نقصان ہے, دنیاوی نقصان ہے, یہ تو پورا ہو جاتا ہے. لیٹ ہو گیا ہوں. ابھی وہ لڑکے جا رہے ہیں پیچھے, انہوں نے ٹیوب ویل چلایا تھا پانی پینے کے لیے. یہ پانی آپ خود دیکھ سکتے ہیں ابھی نکل رہا ہے, لیکن میرے پہنچتے ہوئے انہوں نے بند کر دیا. اب میں دوبارہ چلا سکتا ہوں لیکن ضرورت ہی نہیں ہے چلانے کی. پیچھے ٹیوب ویل چھوڑ کے آیا ہوں, تب وہاں پہ وہ چل رہا تھا, لیکن تب مجھے اتنی پیاس فیل نہیں ہو رہی تھی. میں نے کہا چلو اپنے ٹیوب ویل پہ جا کے پیتا ہوں, لیکن ابھی یہ تو بند ہے, کوئی پانی بھی نہیں لگا رہا. تو یہاں تک میرا مقصد آنے کا, موسم انجوائے کرنے کا, وہ میرا مقصد پورا ہو گیا ہے. یہاں تک آ بھی گیا ہوں اور موسم بھی انجوائے ہو گیا ہے, اور یہ فصل کی زیارت بھی ہو گئی ہے. یہ ہری مرچ ہے, اس میں پیاز سے وہ نکال لیے تھے. ہری مرچ یہ بھی تقریباً یہ تھوڑی رہ گئی ہے, یہ بھی پھر ختم ہو جائے گی. اور یہ گنا ہے, گنے کی فصل آپ کو پتہ ہے اچھی خاصی لمبی چلی جاتی ہے. تو آگے ادھر ہم نے تل کاشت کیے, وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے میری, تو یہاں تک بس ہوگی. گلا بالکل خشک ہے, بولا بھی نہیں جا رہا. تو یہاں سے چلو وہ لڑکا آتا ہے, اس کو کہتا ہوں تھوڑا ٹیوب ویل چلا لے, تو تاکہ پانی پینا نصیب ہو جائے. یہ ٹیوب ویل بعد میں بنایا, اس کا پانی ٹھیک ہے. جو پرانا ٹیوب ویل تھا وہ یہ ہے, لیکن اس کا پانی خراب تھا, فصلوں کے لیے ٹھیک نہیں تھا. اور یہ اس لیے کور کیا ہے نا, یہاں پہ اس کا کنواں تھا, تو یہ انہوں نے مٹی وغیرہ گند شند ڈال کے اس کو پر کر دیا. لیکن ابھی بھی خطرے سے خالی نہیں ہے. کیسا کوئی پانی یہاں پہ کھڑا ہو جائے یا پانی جذب کر لے زیادہ, کوئی پاؤں رکھے تو سیدھا دھڑم کر کے نیچے. تو اس لیے اس نے وہ کور انہوں نے کیا ہوا ہے. اور یہ آپ دیکھ لیں ہمسایوں کے, یہ مکئی انہوں نے نکالی ہے. تو وہاں پہ ریڑی والے کھڑے تھے کافی سارے, تو یہ لوگ خود فری میں ہی توڑ کے جاتے ہیں. انہوں نے توڑنا ہے, میرا خیال یہاں تک وہ خود لے کے آتے ہیں جو مالک ہے. باقی یہاں پہ انہوں نے سوکھنے کے لیے بچھائی ہوئی ہے. دعا ہے کہ بارش کے لیے بھی بعض اوقات بندہ دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ رحمت اور خیر وافیت والی بارش نصیب فرمائے. لیکن بعض اوقات بندہ ان چیزوں کو دیکھ کے پھر کہتا ہے کہ یار بارش کی وجہ سے کسی کا نقصان نہ ہو. لیکن اللہ معاف فرمائے, ہم کمزور ہے. جو اللہ تعالیٰ کو بہتر لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے وہ کرنا ہے, بالکل
بس یہ دعا کر سکتے اللہ تعالیٰ خیر و عافیت والی بارش نصیب فرمائے، ورنہ جو گرمی گزری نا اس نے تباہی مچا دی ہے، اس کی وجہ سے برے حالات ہے۔ اور لیکن شکر الحمدللہ سے موسم اتنا خوبصورت کہ یہاں تک میں آ گیا ہوں، میرا پسینے کے کوئی اثار نظر نہیں آ رہے، ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، موسم بالکل ایک دم ٹھنڈا ہو گیا ہے۔ تو یہاں پہ میری ہو گئی ہے بس، بولا بالکل نہیں جا رہا، وہ لڑکا آ رہا ہے اس کو میں کہتا ہوں تھوڑا ٹیوب ویل چلا لے تاکہ ٹھنڈا ٹھنڈا پانی پئیں، پھر میں یہاں سے اس کے ساتھ بائک پہ نکل جاؤں گا، کیونکہ اگر پیدل جاؤں گا لیٹ تو نہیں ہوں گا لیکن میری ویسے ہی بس ہو گئی ہے۔ تو یہاں تک سفر کا اختتام ہو گیا ہے، اور یہاں پہ اپنے ولاگ کا بھی اختتام کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے۔